आपकी मेहरबानी होगी। शोधा की लौ को सामने रखिएगा। 5, 6, 7, 8 तारीख को रावलाकोट के अंदर जो खून की होली खेली गई वो सारी आपके सामने है। तो ऐसे में रियासत भर में कोई भी ऐसा इक़दाम करेगा उसका नाम हमेशा के लिए मीर जाफर के साथ, मीर सादक के साथ, यजीद के साथ, शिमर के साथ, इब्न ज़ियाद के साथ उसका नाम लिखा जाएगा और पुकारा जाएगा ये गद्दार की दुकान है, ये गद्दार है, ये गद्दार की दुकान है, ये सौरतकार की दुकान है। फैसला अपने कराम को जबर नहीं करेंगे लेकिन अवाम फैसला करेगी। अवाम का फैसला बड़ा बेरहम होता है। बाहर के पिछली हमारी हड़ताल में एक छोटी सी बेकरी वाला है, पूरा बाग बंद था, उसने बेकरी खोली थी और उसने एक वक्त ऐसा आया कि वो बेकरी बेच के वहां से भागा। तो होशमंदी के साथ हम सब्र कीजिएगा। जो आपका रिज़्क है वो आपके नसीब में जाएगा, वो जाएगा, कोई छीन नहीं सकता। तो इसलिए थोड़ा सब्र कीजिएगा, सब्र के दिन थोड़े हैं। दोस्तों, उमर नज़ीर कश्मीरी का ये बयान साबित कर रहा है कि कश्मीर के अंदर हालात बहुत ज्यादा खतरनाक हो गए हैं, हालात बहुत ज्यादा संगीन हो गए हैं। यानी अब खेल जो है ताकतवरों या हुकूमतों उनके हाथ से निकलता हुआ दिखाई देता है। अब कश्मीर की आवाम का कहना है कि फैसला हम अपनी तकदीर का, मुकद्दर का अपने हाथों से करेंगे। अब हुकूमतों या ताकतवरों उनके हाथों में हम अपनी तकदीर, अपने फैसले नहीं देंगे। अब दोस्तों, इस बात को अगर सामने रखा जाए तो इससे क्या मुराद है? इससे मुराद ये कि अब कश्मीर इस निजाम के हाथ से, हुकूमत के हाथ से, ताकतवरों के हाथ से निकलता जा रहा है। अब आपके सामने जो डिटेल्स रखेंगे ये वाजे कर देती है कि इस वक्त कश्मीर जो है हुकूमत के हाथ से मुकम्मल तौर पर निकलता जा रहा है। अगर अब भी सही तदब्बर का मुजाहरा ना किया गया तो दोबारा से बंगाल की सूरत हाल पेश आ सकती है। अब इसके ऊपर कश्मीर के अंदर से एक शख्स का पैगाम है, मुख्तसर सा पैगाम है, लेकिन ये पैगाम बहुत बड़ा है। आप ये मुख्तसर सी गुफ्तगू मुलाहिजा करें। अगर खुदा न ख्वास्ता ताकत का इस्तेमाल किया गया तो फिर शायद कश्मीर में लाशें तो गिरेंगी, लेकिन उसका रद्द अमल क्या होगा? क्या ये दूसरा बंगाल बनाया जा रहा है, बनने जा रहा है? जानबूझ के आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों, सिचुएशन ऐसी है कि अब जो है अंदर से भी ये आवाज उठने लग गई है कि बंगाल जैसी सूरत हाल पैदा हो सकती है अगर कश्मीर की आवाम के ऊपर जुल्म किया गया, फस्तायत की गई, ताकत का इस्तेमाल किया गया। तो फिर कश्मीर की आवाम 21-22 दिन से बाहर बैठी हुई है, फिर वो अपने तकदीर का फैसला खुद करेंगे। हुकूमतों या ताकतवरों उनका लेना देना नहीं होगा, यानी कश्मीर उनके हाथ से निकल जाएगा। अब इसके ऊपर ख्वाजा मेहरान की गुफ्तगू एक स्टैंप लगा रही है। उन्होंने क्या कहा है, आप ये गुफ्तगू भी मुलाहिजा करें। डराने की कोशिश की जा रही है कि इतू असा लोग ये लोग बुनियादी हकूक की जदोजहद करने वाले लोग ये काफले ले गए तू चलसन तय बारूद उन्हें पर बरसाया जासी। मैं उन्हें की बोलना चाह रहा जिस दिन असा इंतजार करने पे जिस दिन काफला तू निकल सी तुसा अमेरिका ने भी बारूद बनाई का देखी गणे इंशाअल्लाह ताला कश्मीरी रुकन नहीं लगा। कश्मीरी काबल सी तुसा अमेरिका ने भी बनाई करो, सारा बारूद इकट्ठा करी करो। और ये सोशल मीडिया ने तो ख्वाजा मेहरान का कहना है कि अगर हम निकल पड़े तो फिर आपके पास कुछ नहीं बचना, फिर हमने अपने फैसले खुद करने हैं, फिर हमारे फैसले कोई और नहीं करेगा। अब इस पैगाम को हुकूमत हो या ताकतवर हो वो भी रीड करें, यानी उन्हें भी समझ आ रही है कि अब खेल उनके हाथ से निकलता जा रहा है। अगर उन्होंने वक्त पर तदब्बर से काम ना लिया तो खेल उनके हाथ से मुकम्मल तौर पर निकल जाएगा। इसलिए अब क्या किया जा रहा है? अब ताकतवरों ने कुछ फैसले किए हैं। उन्होंने अब जो है कुछ लोगों को सामने लाया है कि वो जाकर मुज़ाकरात करें, हालात को नॉर्मलाइज करने की कोशिश की जा रही है। यानी ताकतवर घबरा चुके हैं, हुकूमत घबरा चुकी है। उन्हें नजर आ रहा है कि अगर ताकत का इस्तेमाल किया गया तो कश्मीर उनके हाथ से निकल जाएगा, दूसरे बंगाल की कैफियत सामने आ जाएगी। अब आपके सामने रखते हैं इस वक्त कश्मीर की अवाम कहां पर खड़ी है। कश्मीर की अवाम डट गई है। कश्मीर की अवाम ने एक बैनर लगाया है। अब इस बैनर के ऊपर जो इबारत लिखी हुई है, इस पे लिखा हुआ है कि जब्र का मौसम कब बदलेगा, हम बदलेंगे तब बदलेगा। अब कश्मीर की अवाम का कहना है कि सीगाम कराची वार्ड नंबर 8 में तमाम सियासी जमातों के लिए इलेक्शन मुहिम और दाखिले पर मुकम्मल पाबंदी आयद है। यानी उनका कहना है कि आप हमारे इलाके में किसी भी किस्म की
الیکشن کیمپین کے لیے نہ آئیں، ہم سے ووٹ مانگنے نہ آئیں، کسی بھی ناخوشگوار واقعے کی تمام تر ذمہ داری خلاف ورزی کے مرتکب افراد پر عائد ہوگی، یعنی اگر آپ ہمارے علاقے میں داخل ہوئے تو پھر ہم آپ کے ساتھ جو کریں گے اس کے ذمہ دار بھی آپ خود ہوں گے۔ دوستو، اب اس بات سے آپ خود اندازہ لگا رہے ہیں کہ کشمیر کی عوام الیکشن نہیں چاہ رہی۔ کشمیر کی عوام نے کہا ہے کہ جو بھی ووٹ مانگنے آیا تو بہت برا حشر کریں گے۔ اس سے کیا ثابت ہو رہا ہے؟ اس سے ایک ہی بات ثابت ہو رہی ہے کہ کشمیر اب ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے۔ اس کے اوپر محمود خان اچکزئی بھی بولے ہیں، اس کے اوپر نعیم الرحمان بھی بولے ہیں، اس کے اوپر بیرسٹر گوہر بھی بولے ہیں۔ یعنی حکومت اب پریس کانفرنس کروا رہی ہے، یہ لوگ سامنے آئے ہیں، انہوں نے گفتگو کی ہے۔ اب نعیم الرحمان کا کیا کہنا ہے؟ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ آزاد کشمیر میں حالات مزید خراب ہوئے تو نقصان ہوگا، اشیاء خورد و نوش کے ٹرک فوری داخل کیے جائیں، حکومت اشتعال انگیز بیانات سے گریز کرے۔ کچھ وزراء خود کو کشمیری کہتے ہیں لیکن کشمیر کی تاریخ سے ہی ناواقف ہیں۔ ہمارے وزراء کی طرف سے ایسے بیانات دیے گئے جس کا نہ سر ہے نہ پاؤں ہے۔ اب جو انہوں نے بات کی ہے خورد و نوش کی کہ ٹرکس کو روکا گیا ہے، انہیں کشمیر کے اندر داخل نہیں ہونے دیا جا رہا، آپ کے سامنے ایک ویڈیو رکھتے ہیں۔ یہاں پر ٹرکس ڈرائیورز کا کیا کہنا ہے، انہیں کتنے دنوں سے روکا گیا ہے، کتنے ٹرکس ہیں۔ وہاں پر گندم کشمیر کے اندر جانی تھی لیکن حکومت کی جانب سے، پولیس کی جانب سے ٹرکس کو روک دیا گیا ہے۔ آپ یہ گفتگو ملاحظہ کریں۔ دوستو، آپ نے یہ گفتگو ملاحظہ کی، ایک جانب خورد و نوش کی چیزوں کو بھی روکا جا رہا ہے۔ اب نعیم الرحمان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ریاست کسی جرنیل یا سیاستدان کا نام نہیں ہوتا، ریاست عوام کا نام ہوتا ہے، ہم سب اس کے کسٹوڈین ہیں۔ کشمیر میں بہت خون بہہ چکا ہے۔ اب یہ اعتراف بھی آپ دیکھیں کہ خود کہہ رہے ہیں کہ کشمیر میں بہت خون بہہ چکا ہے۔ جرنیل یا سیاستدان جو ہے وہ ریاست نہیں بلکہ عوام کا نام ریاست ہے۔ اب ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ حکومت اور ایکشن کمیٹی سے بات کے لیے کمیٹی بنائی ہے، یعنی اب جو ہے وہ کمیٹیاں بنانے پر آ گئے ہیں، چونکہ آگے سے کشمیر کی عوام کا جو رد عمل ہے وہ انتہائی شدید ہے۔ اب یہاں پر محمود خان اچکزئی کا کیا کہنا ہے؟ محمود خان اچکزئی کا کہنا ہے کہ ہمارے دوست لبیک والوں کو بھی مارو گے، بلوچوں کو بھی مارو گے، پشتونوں کو بھی مارو گے، کیا آپ کے منہ کو خون لگ گیا ہے؟ کشمیر میں یہاں تک حالات کیوں پہنچے ہیں؟ کشمیری تو بڑے شریف لوگ تھے، شہباز شریف سے لے کر جرنیلوں تک، جرنیلوں سے لے کر حافظ بھائی تک، میں بھی شامل ہوں۔ ہمیں توبہ کرنی چاہیے، توبہ کر کے بسم اللہ کر کے اس ملک کو ان بلاؤں سے نجات دلانی ہوگی۔ یہ پیغام دینا ہے محمود خان اچکزئی کا۔ کشمیر کی عوام ڈٹ گئی ہے، جس کے بعد اب نظام لڑکھڑا چکا ہے۔ اب حکومت کو، طاقتوروں کو نظر آ رہا ہے کہ اگر طاقت کا استعمال کیا گیا تو کشمیر ہاتھ سے نکل جائے گا، بنگال والی صورتحال سامنے آ جائے گی۔